बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम सैयद फैसल शकील है। आप जब ये व्लॉग देख रहे हैं तो मेरा ख्याल है कुछ ही घंटे या लम्हात बाकी हैं लॉन्ग मार्च के शुरू होने में, और अब तक की तमाम तर हुकूमत की काविशें जो हैं वो नाकाम हुई हैं सरदार अख्तर मैंगल साहब को बगैर माहरंग बलोच के रिलीज किए हुए ये मनाने में कि आप लॉन्ग मार्च से दस्तबरदार हो जाएं। तो मस्तूंग के अंदर धरना जारी है और लॉन्ग मार्च भी गर्मा गर्म तैयार है, और दूसरी तरफ जो है तैयारियां इंतजामिया की तरफ से देखने में आ रही हैं, जिसमें इमरजेंसी का निफाज है मस्तूंग के हॉस्पिटल के अंदर। और डिप्टी कमिश्नर मस्तूंग कैप्टन रिटायर्ड अतर अब्बास राजा की हिदायत पर मेडिकल सुपरिंटेंडेंट डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर हस्पताल मस्तूंग डॉक्टर निसार अहमद बलोच ने आज 6 अप्रैल ता 8 अप्रैल हस्पताल में इमरजेंसी नाफिज करते हुए तमाम डॉक्टर्स, पैरामेडिक्स, नर्सेज, फार्मासिस्ट और दीगर स्टाफ की छुट्टियां मनसूख कर दी हैं, और तमाम इमरजेंसी इदवायात समेत अस्पताल की चारों एम्बुलेंसेस को बिना ड्राइवर्स हाई अलर्ट के ऊपर कर दिया गया है। तो जो हुकूमत की या इंतज़ामिया की उम्मीदें वो आप इस मस्तूंग के जो हिदायतनामा है उससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि क्या होने जा रहा है वहाँ पे। तो आज इस हवाले से मुख्तलिफ डेवलपमेंट्स भी पेश आई, जिसमें एक डेवलपमेंट तो ये थी कि साबिक चेयरमैन सेनेट सादिक संजरानी साहब, वज़ीर तालीम राहिला दुरानी और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के ज़हूर बुलेदी साहब, जो पहले भी इंगेजमेंट करते रहे हैं सरदार अख्तर मैंगल साहब से, वो तशरीफ़ ले गए धरने में और मनाने की कोशिश की, लेकिन सरदार अख्तर मैंगल साहब जो हैं वो टस से मस नहीं हुए, और उनकी एक ही बात है कि डिमांड है कि पहले आप मारंग बलोच को रिलीज़ करें, उसके बाद हम धरने के हवाले से फैसला करेंगे। मारंग को पहले रिलीज़ कीजिए, बलोच यकजहती कमेटी के दूसरे मेंबरान जो हैं उनको रिलीज़ कीजिए। तो ये भी नाकाम हो गई, और ज़राए से ये खबर भी है जिनके ऊपर पहले बहुत ज़्यादा बातचीत हो रही थी कि नवाज शरीफ साहब जो है वो अप्रोच करेंगे, बिकॉज अख्तर मैंगल साहब जो हैं वो उनके साथ उनके अच्छे ताल्लुकात हैं, उनके साथ रहे भी हुए हैं, हुकूमत में भी रहे हुए हैं। तो वो समझा जा रहा था कि नवाज शरीफ साहब अगर बात करेंगे तो बहुत एक अच्छा मुस्बत उसका रिजल्ट निकल सकता है। तो आज उनके बिहाफ पे जो ज़राए के मुताबिक जो अयाज सादिक साहब है, नेशनल असम्बली के स्पीकर, उन्होंने सरदार अख्तर मैंगल साहब से गुफ्तगू की और उनको मनाने की कोशिश की, लेकिन वो नहीं मन रहे। तो बलूचिस्तान के हवाले से छोटा सा कमेंट ये है कि बाज़ दफ़ा आपको पता है कि हाथों से लगाई हुई जो गिराह हैं वो फिर दांतों से खोलनी पड़ती हैं, और ये गिरहें जो हैं वो बाज़ दफ़ा इतनी ज़्यादा बंद हो जाती हैं सख्ती से कि फिर वो दांतों से भी नहीं खुलती हैं। तो बलूचिस्तान के हालात से मुझे ये महसूस हो रहा है। तो मैंने इस हवाले से जो तमाम तर सूरत हाल है बलूचिस्तान की बात की सेनेटर कामरान मुर्तज़ा साहब से, जो कि आपको पता है धरने में भी गए थे, सरदार साहब से गुफ्तगू भी की थी, और ये सरदार साहब को कोई दस्तबरदार करवाने नहीं गए थे लॉन्ग मार्च से, ये उनसे यकजहती या उनकी हिमायत का ऐलान करने गए थे। लेकिन एक उन्होंने वहाँ पे प्रपोजल दिया था, और उस प्रपोजल के हवाले से ये था कि जो मारंग बलोच हैं उनको हाउस अरेस्ट कर दिया जाए, और जो इन्वेस्टिगेशन है या जो मामलात हैं हुकूमत अपने करती रहे और उनको घर में रखें, चादर चार दीवारी का मसला भी नहीं होगा इस तरह, और मामलात जो हैं वो बेहतर तरीके से निपटाए जा सकते हैं। लेकिन इसके ऊपर किसी ने कान नहीं धरे। तो आज उन्होंने मुझे ये भी कहा कामरान मुर्तज़ा साहब ने कि उन्होंने चीफ मिनिस्टर बलूचिस्तान सरफराज बुगटी साहब से भी उनकी मुलाकात हुई थी, जिसमें यह तय पाया था कि बाद में बातचीत करके, मुलाकात करके कोई ना कोई इस मामले का हल निकालने की कोशिश करेंगे। लेकिन कामरान मुर्तज़ा साहब ने मुझे कहा कि बाद में उनका कोई ना राब्ता हुआ मुझसे, ना उन्होंने फ़ोन किया, तो बात जो है वो वहाँ पे ख़त्म हो गई। तो कामरान मुर्तज़ा साहब रिप्रेजेंट भी कर रहे हैं मारंग बलोच को, और उन्होंने इसके ऊपर भी मायूसी का इजहार किया कि अदलिया जब मामलात सुनती है तो अदलिया को मामलात को देखकर मामलात जो हैं वो फैसला करना चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। जब वो गए थे तो 10 रोज़ की तारीख दे दी गई थी। आपको पता होगा मारंग बलोच साहिबा इस वक्त 3 MPO यानी कि मेंटेनेंस ऑफ पब्लिक ऑर्डर ऑर्डिनेंस के तहत उनको हिरासत में लिया गया है, और 30 दिन की ये हिरासत है। तो कामरान साहब कह रहे थे कि जी 10 दिन तो पहले ही जज साहब ने दे दिए, लो पढ़ो।
تو وہ کہتے ہیں کہ پھر بات چیت پھر آپ کیا کر سکتے ہیں. اور اس کے علاوہ بھی وہ مجھے بتا رہے تھے کہ مارنگ کے اوپر FIRs وغیرہ موجود ہیں. تو اگر ریاست یا حکومت جو ہے وہ سنجیدگی سے کوئی اس معاملے کو نمٹانا چاہتی ہے تو وہ ایک راستہ جو تھا وہ عدلیہ کے تھرو ہو کر جاتا تھا, جس کے مطابق انہوں نے کہا کہ یہ نہیں ہو سکا. ایک اور اہم بات جو آج ہم نے سردار اختر مینگل صاحب سے کی کہ اصل معاملہ کیا ہے, کیوں رکھا ہے ڈاکٹر مارنگ بلوچ کو ابھی تک اندر, جبکہ سیمی دین بلوچ کو تو رہائی مل گئی, لیکن ان کو رہائی کیوں نہیں مل رہی سمی دین بلوچ کو. تو انہوں نے میں نے ان سے جب کہا کہ جی کیا یہ خدشات ہیں کہ مارنگ بلوچ کے بلوچستان لبریشن آرمی سے تعلقات ہیں یا ایسے معاملات ہیں, تو انہوں نے کہا کہ دیکھیے ابھی تک مارنگ بلوچ کی جو تمام کی تمام ایکٹیویٹیز ہیں وہ دستور کے دائرہ کار میں ہیں. تو میں نے ان سے کہا کہ جی بلوچستان کے اندر چہمگوئیاں تو ہوتی ہیں کہ مارنگ بلوچ جو ہے وہ پولیٹیکل فیس ہے بلوچ لبریشن آرمی کا. اب آپ اس کے اوپر مجھ پہ بھی تنقید کر سکتے ہیں, لیکن بطور صحافی ہمیں چاروں طرف دیکھ کے بات کر کے بات کرنی پڑتی ہے. تو آئی ڈونٹ مائنڈ اگر آپ تنقید کریں گے بھی, لیکن مجھے سوالات کے جوابات چاہیے ہوتے. تو اس کے اوپر مجھے کامران مرتضیٰ صاحب نے کہا کہ اگر ایسی کوئی بات ہے, اگر حکومت سمجھتی ہے کہ بلوچستان لبریشن آرمی کے ساتھ ان کے تعلقات ہیں, تو اس کا تو بڑا سادہ سا اور آسان طریقہ ہے. میں نے کہا جی وہ کیا؟ تو انہوں نے کہا جی کہ آپ ایویڈنس جو ہے وہ پریزنٹ کر دیں تو معاملہ دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی وہیں پہ ہو جائے گا. تو لیکن ان کا کہنا یہ تھا کہ ان کی جو ایکٹیویٹیز ہیں ابھی تک قانون اور آئین کے مطابق ہیں. ایک اور خبر ہے جی وہ تھوڑی سی ذرائع کے حوالے سے, اور وہ یہ ہے کہ انتظامیہ نے ڈاکٹر مارنگ بلوچ صاحبہ کو ڈائریکٹ جیل کے اندر اپروچ کیا ہے اور ان سے دو تین باتیں جو ہیں وہ کہی ہیں, اور ان سے کہا ہے کہ اگر آپ عمل کرتی ہیں تو آپ کو ریلیز کر دیتے ہیں. ایک تو یہ انہوں نے کہا جی کہ آپ ریٹن ہم سے معاہدہ کریں گی کہ جب بھی آپ پروٹیسٹ کرتی ہیں جہاں بھی جائیں گی آپ انتظامیہ کو بتائیں گی, اور انتظامیہ کی ڈیزگنیٹڈ سپیس جہاں پہ وہ مقرر کریں یہاں پہ, اور وقت کا آپ خیال رکھیں گی تو ہم آپ کو رہائی دے سکتے ہیں. اور دوسری جو شرط رکھی گئی وہ غالباً ان کی تنقید کے حوالے سے تھی, اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے تھی, کہ جس طرح وہ اسٹیبلشمنٹ کے اوپر تنقید کرتی ہیں کہ وہ آپ یہ بھی معاہدہ کریں گی, لکھ کے دیں گی کہ وہ بھی آپ نہیں کریں گی, تو جس کے اوپر یہ کہا گیا کہ یہ ممکن نہیں ہے. اچھا, اب اس کی میں نے کیونکہ بعض دفعہ جو انفارمیشن ہوتی ہے وہ سنگل سورس انفارمیشن ہوتی ہے, تو میں نے یہ کنفرم کرنے کی کوشش کی اور جگہ سے کہ یہ اس حوالے سے کیا آپ کے پاس انفارمیشن ہے, تو اس کی مجھے کنفرمیشن نہیں ملی. آئی ہیو ٹو بی فیئر ود یو. تو آخری لاسٹ بٹ ناٹ دا لیسٹ, اگر یہ کلیش ہوتا ہے تو پرسنلی آئی بلیو, کیونکہ میں اس کے اوپر ریگولرلی جو آپ کو اپڈیٹ دیتا ہوں, تو میرے خیال میں دوستوں کی نادانیوں کی وجہ سے زیادہ یہ معاملہ بگڑا ہے. اگر اس معاملے کو بات چیت کے ذریعے آپ نمٹانے کی کوشش کرتے, یا جس پولیٹیکل پروسیس کی بات آپ نے جعفر ایکسپریس کے حملے کے بعد کی تھی بلوچستان میں جا کے, اگر آپ اس کو فالو اپ کرتے, اگر آپ لوگوں کو جینوئنلی انگیج کرتے پولیٹیکل فورسز کو, تو معاملات آج اس نہج تک نہ پہنچے ہوتے. اور جو بلوچستان حکومت کے حوالے سے جو معاملات ہیں وہ بھی سخت معاملات ہیں, اس کے اندر کوئی اتنی نرمی مجھے نظر نہیں آتی ہے. جو بارہا جو بات ہوتی ہے اس کے اندر بلوچستان حکومت کی طرف سے یہ بات تو نہیں آئی ابھی تک کہ ہم سردار صاحب اپنا دھرنا ختم کریں, ہم جو ہے مارنگ بلوچ کو چھوڑ دیتے ہیں. تو صبح جو ہے وہ سردار صاحب نے جانا ہے, 9 بجے نکلنا ہے, کوئٹہ کے لیے جانا ہے. اگر روکا گیا تو کلیش ہوگا, نقصان ہوگا, اور اگر سردار صاحب نے کہا کہ نہیں میں آپ کی بتائی ہوئی جگہ کے اوپر نہیں جاؤں گا, میں ہاکی گراؤنڈ جاؤں گا یا اپنی مرضی کی جگہ کے اوپر جاؤں گا, پھر بھی کلیش ہوگا. تو اگر بات چیت سے حل ہوتی ہے تو کیوں نہ کریں. فی الحال اتنا ہی, اجازت دیجیے, اللہ حافظ.